बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? यकीनन आप सब खैर आफियत से होंगे और ज़िंदगी को कामयाब बनाने के लिए ज़िंदगी से बहुत कुछ सीख रहे होंगे। मैं आपके साथ शेयर करती हूँ तमीर हयात की बुक से। गाइड बुक है जो आपको बताती है कि आप अपनी ज़िंदगी की तामीर को किस तरह बेहतर करके कामयाबी हासिल कर सकते हैं। जी, आज का हमारा टॉपिक है आला मकसद। हर इंसान को अपनी ज़िंदगी में एक आला मकसद रखना चाहिए। हमें मुसलमान होने के नाते हमारा मकसद जो है वो दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी है और लोगों के लिए हमें आसानियाँ पैदा करने वाला बनना चाहिए। आपके साथ मैं वाक़या शेयर करती हूँ इस बुक से। एक अरब मुल्क की टीम बम्बई आई और एक होटल में ठहरी। इनको अपने मुल्क के लिए कुछ लोगों की कारकुनों की ज़रूरत थी। उन्होंने अंग्रेज़ी अखबारात में इश्तिहार छपवाया। इसको देखकर दिल्ली के एक तलीमी याफ्ता नौजवान ने भी अपने कागजात इन्हें भेजे। इसके जवाब में इनके पास बम्बई से इंटरव्यू कार्ड आ गया। नौजवान रिक्शे पर बैठकर अपने घर से रेलवे स्टेशन की तरफ रवाना हुआ। इसके हमरा इसका एक साथी भी था जिसको छोड़ने के लिए स्टेशन तक जा रहा था। सड़क पर एक जगह कुछ जाहिल किस्म के लड़के खेल रहे थे। रिक्शा इनके पास से गुजरा तो एक लड़के ने इनके ख़िलाफ़ बुरे अल्फाज कहे। अक्सर अमूमन ऐसा होता है कि जो ज़िंदगी है, आप ज़िंदगी के बहुत ही मसरूफ़ अमल से गुज़र रहे होते हैं, कोई काम करने जा रहे होते हैं तो रास्ते में या घर में या कहीं जो है सोसाइटी लेवल पर आप को कोई बात कह देता है तो आप उल्टा उससे लड़ने झगड़ने लग जाते हैं या अपना मौक़िफ़ बयान करने लग जाते हैं, तो आपका अपना वक्त ज़ाया होता है। एक्चुअली ये वाक़या हमें ये चीज़ बता रहा है। दूसरे ने कंकर फेंक दिए। अब नौजवान के जो साथी था उसको गुस्सा आ गया। इसने चाहा कि रिक्शा रोक कर उतरे और लड़कों को मारे। नौजवान ने इसका हाथ पकड़कर बिठा लिया और कहा, छोड़ो, हमारे पास इसका वक्त कहाँ है। जी, कामयाब ज़िंदगी बनाने के लिए आपकी ज़िंदगी में जब आला मकसद होंगे, रास्ते में बहुत सारी चीज़ें आएंगी, रुकावटें आएंगी। आपके पास वक्त नहीं है कि आप उनसे उलझें, आप आगे बढ़ते रहें। नौजवान के सामने एक मंजिल थी। वो चाहता था कि वो वक्त पर स्टेशन पहुंचकर ट्रेन पकड़े, मुंबई जाकर इंटरव्यू दे और फिर अरब पहुंचकर 10,000 रुपये महीना कमाए। इस मकसद ने इसकी नज़र में लड़कों की गालियां या इनकी जो कैंकर वो उन पर फेंक रहे थे, हकीर बना दिया। वो इनको नज़रअंदाज करके आगे बढ़ गया। ये वाक़या शेयर करने का मकसद इस बुक से एक्चुअली ये है कि हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए और लोगों की बातों पर ध्यान नहीं देना चाहिए। यही मामला ज़्यादा बड़े पैमाने पर अहले इस्लाम का है। अहले इस्लाम वो लोग हैं जो दावत हक़ को अपना मकसद बनाए हुए हों। दावत का आला तसव्वुर इनकी नज़र में बकिया तमाम चीज़ों को हेज कर देता है, हकीर बना देता है कि उनके रास्ते में जो भी रुकावटें आती हैं वो उनको मायने नहीं रखती। वो कहते हैं कि हमारा जो दावत का आला तसव्वुर है वही अहमियत के हामिल है। वो लोगों की तरफ से बुरे अल्फाज सुनते हैं, इनकी तरफ पत्थर फेंके जाते हैं, मगर वो इन चीज़ों की परवाह नहीं करते। वो ये कहकर आगे बढ़ जाते हैं कि हमारे पास इसका वक्त कहाँ है, हम इस किस्म की छोटी चीज़ों में क्यों उलझें। ये एक मैसेज आपको एक पैगाम दे रहा है कि आप जब किसी मकसद के तहत कोई काम कर रहे हैं, चाहे आप इम्तिहान दे रहे हैं स्कूल का, कॉलेज का, या कोई हुनर सीख रहे हैं या घरेलू कुछ मामलात हैं, तो जो आपको मनफी वाइब्स आती हैं, लोगों की बातें आती हैं, रुकावटें आती हैं, आप उसको नज़रअंदाज कर दें। उनसे उलझने में टाइम मत लगाएं, उदास मत हों, हिम्मत कीजिए, सब्र कीजिए, इंतज़ार कीजिए। इस्तक़लाल के साथ यकीनन कामयाबी आपका मुक़द्दर होगी, हमारा नसीब होगी इंशाअल्लाह। अगर हम आगे बढ़ते रहेंगे, अपने आला मकसद की तरफ नज़र रखेंगे, लोगों से उलझेंगे नहीं, अपना वक्त ज़ाया नहीं करेंगे, तो यकीनन हम कामयाबी की तरफ ज़रूर चले जाएंगे। नौजवान के सामने सिर्फ 10,000 रुपये की महीना की मंजिल थी, अगर दुनियावी लिहाज से देखे जाए बात तो।
مگر دائی اور مومن کے سامنے جنت کی منزل ہوتی ہے. اگر ہم آخرت کے پیمانے کے لحاظ سے بات کریں تو مومن جو ہوتا ہے وہ جو اللہ کی راہ میں نکلا ہوتا ہے اس کے سامنے جنت اس کی منزل ہوتی ہے، اور اس کے سامنے خدا کا یہ وعدہ ہوتا ہے کہ اس کا جو بندہ اس کے پیغام کو انسانوں تک پہنچائے گا، اس راہ میں ہر قسم کی تکلیف اور دل آزاری کو برداشت کرے گا، اس کے لیے آخرت میں ابدی جو ٹکانا ہے وہ جنت ہوگی. یہ اللہ کا وعدہ ہے اپنے بندے سے. وہ کہہ اٹھتا ہے کہ صبر تو جنت کی قیمت ہے. پھر اگر میں ان لوگوں کی جو اظہار ثانی ہے، جو تکلیف پہنچائی جا رہی ہے، اس پر صبر کیوں نہ کروں، تو آخرت میں مجھے جنت کا داخلہ کس طرح ملے گا. غرض یہ کہ دنیا کی کامیابی بھی ہے اور اسی میں آخرت کی کامیابی بھی ہے. یہ وہ مقصد ہے جو ہم الجھے بغیر، ٹائم ویسٹ کیے بغیر آگے بڑھتے رہیں گے، ہم اپنے مقصد کو پا لیں گے. یہ بک یہ میسج دے رہی ہے. اگر اس فکر کو ہم اپنے اندر اپنے آپ کو سکھائیں گے اور اس کو عملاً لانا شروع کر دیں گے تو ہم اپنی زندگی کو انشاءاللہ بہتر کر لیں گے. جی آئی ہوپ سو جو آج کا ٹاپک ہے اعلیٰ مقصد، آپ اس کو اچھے سے سمجھے ہوں گے. اور اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو کمنٹ کی صورت میں مجھے ضرور بتائیے کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں، اور بیل آئیکن پر ضرور بٹن کو پریس کیجئے تاکہ میری جو نیکسٹ آنے والی ویڈیو ہے وہ بر وقت آپ کو مل سکے. ویڈیو بنانے کا مقصد میں پریویس بہت ساری ویڈیوز میں بھی بول چکی ہوں، یہی کہ جب میں نے اس بک کو پڑھا تو اس بک سے بہت کچھ سیکھا. ہر انسان کی زندگی میں بہت ساری جو ہیں تکلیفیں، پریشانیاں، روزمرہ کے مسائل ہوتے ہیں. تو اس بک نے مجھے سوچنے پر مجبور کیا، مجھے مایوسی سے باہر نکالا، ہمت دلائی، دلاسا دلایا، اور جو ہے میں نے آگے بڑھنا شروع کر دیا. تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں بھی اپنے بہن بھائیوں کے لیے یہ بک کا میسیج دوسروں تک پہنچاؤں. ہو سکتا ہے کہ کسی کی لائف بہتر ہو جائے، کسی بہن بھائی کی زندگی جو مجھے یوٹیوب پہ سن رہے ہیں میرے بہن بھائی، یا جو مجھے فیس بک پہ سن رہے ہیں، وہ اپنی زندگی کو بہتر کر سکیں. جی ہمیں ایک دوسروں کے لیے، میں دوسری دفعہ یہ بات بول رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ، اشفاق احمد کی بڑی خوبصورت بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. یہ عمل جو ہے نا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. جو اللہ تعالیٰ کے بندوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے، جب ہم جد و جہد کے ساتھ یہ عمل بھی اپنی زندگی میں لاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بھی آسانیوں کے راستے کھول دیتا ہے. جی ساتھ ساتھ میں اپنی روزمرہ کی جو روٹین ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. جو گھر میں بن رہا ہوتا ہے، جو پک رہا ہوتا ہے، یا بچے شرارتیں کر رہے ہوتے ہیں، وہ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. اور اگر آپ کو ریسیپیز اچھی لگیں تو آپ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. جی آج میں بنا رہی تھی سموسے. یہ میں نے نیٹ سے ہی ریسیپیز دیکھی تھی اور اٹھا کے میں نے کہا چلو میں بھی ٹرائی کرتی ہوں. میں نے اس سے پہلے بھی 1-2 دفعہ ٹرائی کی تھی، بنائے تھے، اچھے بنے تھے، مزیدار، ٹیسٹی، گھر کے بنے، صاف ستھرے اچھے بنے تھے بہت. تو آج میں اپنی بہن کی طرف جا رہی تھی، ویکینڈ تھا، تو میں نے کہا کیوں نہ میں اس کے لیے بھی یہ گھر سے بنا کر لے کے جاؤں تاکہ بچے خوش ہو جائیں. آئی ہوپ سو آپ کو یہ ریسیپی بھی اچھی لگے گی. اگر آپ کو اچھی لگے تو کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے اچھے اور خوبصورت ٹاپک کے ساتھ. جب تک کے لیے اللہ حافظ.